रहीम। तवानाई बचत प्लान जो वफाकी हुकूमत ने कल जारी किया है, उस सिलसिले में आज मुल्क भर के रेस्टोरेंट की नुमाइंदगी करते हुए मैं ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहा हूँ। मेरा नाम मोहम्मद फारूक चौधरी है। मैं आल पाकिस्तान रेस्टोरेंट ज्वाइंट एक्शन कमेटी का सदर हूँ। मेरे साथ आल पाकिस्तान अंजमन ताजरान के सदर अजमल बलोच साहब हैं। इसी तरह मेरे आर रावलपिंडी रेस्टोरेंट एसोसिएशन के बेकर कैटरिंग के चेयरमैन जनाब मुमताज़ अहमद साहब हैं। इस्लामाबाद रेस्टोरेंट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट जनाब खुरम खान साहब मेरे साथ हैं। इसी तरह मेरे जनरल सेक्रेटरी राजा अदनान महमूद हैं मेरे साथ, और रावलपिंडी और पंजाब के दीगर इलाकों से आए हुए मेरे दीगर मेंबरान यहाँ हाल में मौजूद हैं, जिसमें कैटरिंग, बेकर, स्वीट्स, रेस्टोरेंट और होटल के लोग यहाँ पे मौजूद हैं। वफाकी हुकूमत की जानिब से एनर्जी की बचत के नाम पर जो सिक्काशाही हुक्म जारी किया गया है, वो सामने आने के बाद पाकिस्तान भर की रेस्टोरेंट इंडस्ट्री परेशानी की तस्वीर बन चुकी है। पाकिस्तान में फूड के कारोबार से वाबस्ता 2 करोड़ से ज़ायद पाकिस्तानी अपने कारोबार और नौकरी के लिए फिक्रमंद हो गए हैं। डिफॉल्ट के सर्वाइव कर सकते हैं। इससे पहले जो गवर्नमेंट थी, उसने रेस्टोरेंट के ऊपर जो कोरोना वबा की वजह से पाबंदियां लगाई, वो उन्होंने 2 साल इस इंडस्ट्री को बंद रखा। उस वजह से हमारे लाखों लोग बेरोजगार हुए। जो हमारे दुकानदार थे रेस्टोरेंट के, वो अपने कारोबार बहाल ना रख सके। इसी तरह जो मुलाजमीन हमारे थे, वो करोड़ों में थे, वो लोग बेरोजगार हो गए। उनके बच्चे स्कूल की तालीम से महरूम हो गए। इसमें बेशुमार तादाद हमारे इस रेस्टोरेंट के बिजनेस के साथ मुंसलिक ख्वातीन की थी, जिन्होंने नए नए बिजनेस अपने स्टार्ट किए थे। हमने उनके लिए ये चीजें फराहम की कि ख्वातीन इस मैदान में आए, तो आपने वो पाबंदियां लगा के उनको उस कारोबार से महरूम कर दिया। आज आप जिस काम की तरफ चले, इसकी वजह से पाकिस्तान के करोड़ों लोग बेरोजगार होंगे, तो खुदारा इस इकदाम से पीछे हटा जाए। अब जब ये हुकूमत आई, तो हम ताजरों ने हमारे अंदर एक खुशी की लहर दौड़ी कि ये ताजर दोस्त हुकूमत आई है, तो ये ताजर की बात सुनेगी, क्योंकि ये खुद कारोबारी लोग हैं। लेकिन इस ताजर दोस्त हुकूमत ने, जिस पहली हुकूमत को कहा जाता था, हम भी शायद यही समझते थे कि वो ना तजुर्बाकार हैं, उनसे भी हमारा बुरा हाल कर दिया है। जब आप कारोबार बंद कर देंगे तो इकोनॉमी कैसे चलेगी? यही काम क्या हुकूमत को नहीं करना चाहिए? अब आपने वजीर आजम साहब से ही मैं ये बात करता हूँ कि आपने 4 कैंप ऑफिस बनाए। 4 कैंप ऑफिस में कितने लोग आपने, उसमें आप कितनी बिजली जाया कर रहे हैं? अगर आपने कुछ करना है तो अपने आप से स्टार्ट करें ना। कुर्बानी हमेशा अवाम से मांग रहे हैं। अवाम और ताजर तबका हमेशा कुर्बानी देते आए। हम शुरू से ये कुर्बानी दे रहे हैं। जहां मुल्क के लिए किसी भी चीज की जरूरत होती है, हम सर तस्लीम खम कर लेते हैं। कोरोना वबा की वजह से हमने अपने कारोबार बंद कर लिए कि पाकिस्तानी अवाम में ये वबा न फैल जाए, जबकि पाकिस्तान के अंदर कोरोना की वो सूरत हाल नहीं थी जो दुनिया में थी। दुनिया ने इंतहाई खतरनाक उसके नताज भुगते, लेकिन हमारे अंदर वो चीजें नहीं आई। हमने फिर भी रजाकाराना तौर पे अपने कारोबार बंद कर दिए। हमारी उस बात को भी नहीं सोचा गया। कोरोना जब आया तो वैक्सीनेशन का जो आउटडोर का सबसे पहले स्टार्ट हुई, हम अपने रेस्टोरेंट में वो कैंप्स लेके गए और पाकिस्तानी अवाम की वैक्सीनेशन, जो हमारे रेस्टोरेंट बंद थे, हमने उनको वैक्सीनेशन सेंटर बना दिया और पाकिस्तानी अवाम की वैक्सीनेशन करवाई। हमारी उस बात को भी याद नहीं रखा गया। इस तो आपको मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। मैं पूरे मुल्क के रेस्टोरेंट और फूड के कारोबार से मुंसलिक तमाम लोगों के साथ राब्ते में हूं, और आज आपको ये बात मैं वार्न कर रहा हूं, अगर आप इस अपने इकदाम से बाज न आए तो पूरे मुल्क की ताजर बरादरी सड़कों पर होगी, अपना एहतजाज करेगी। अगर आप उसमें भी बाज न आए तो फिर हम पूरे मुल्क के जो फूड से मुंसलिक कारोबारी लोग हैं, उनको इस्लामाबाद आने की दावत देंगे। फिर हम देखते हैं कि आप हमारे ऊपर पाबंदियां कैसे लगाते हैं। लिहाजा आप वो इकदाम जरूर करें जिससे मुल्क को फायदा हो, हम आपका साथ देंगे। ऐसे इकदाम की खातर हम कभी नहीं, किसी सूरत नहीं जाएंगे जिससे मुल्क का भी नुकसान हो, आम पाकिस्तानी का भी नुकसान हो, तो वो बात हम कभी भी नहीं होने देंगे।
میں پھر یہ بات دہراتا چلوں کہ آپ دنیا کے مطابق دن کی روشنی میں اگر کام کرنا چاہتے ہیں تو دنیا دن کی روشنی میں کام کرتی ہے تو وہ مارکیٹیں شام 6 بجے بند کرتے ہیں. اس کے بعد ریسٹورنٹ کو 4 گھنٹے کا ٹائم دیتے ہیں. اس کے 4 گھنٹے کے بعد جا کے ریسٹورنٹ بند ہوتے ہیں. تو آپ نے ہمیں اگر 8:30 بجے کی مارکیٹیں بند کرنے کا ٹائم دیا ہے تو اس کے 4 گھنٹے ہمارے رات 12:30 بنتے ہیں. ہم رات 12:30 سے پہلے کسی صورت کاروبار نہیں بند کرنے دیں گے. کہیں پہ بھی کوئی آپ ایکشن کریں گے تو ہم سراپا احتجاج ہوں گے. میں جناب آل پاکستان انجمن تاجران پاکستان کے اجمل بلوچ صاحب سے ریکویسٹ کروں گا سے بات کر دی ہے. ایز اے صدر آل پاکستان انجمن تاجران ہم کل اپنی سٹیٹمنٹ دے چکے ہیں کہ ہم کاروبار 8:30 بجے بند نہیں کریں گے اور نہ ہی ہم کہیں گے کہ آپ ریسٹورنٹ بند کر دیں. ایک تو مجھے سمجھ نہیں آتی، مثالیں دنیا کی دی جاتی ہیں اور 8 منسٹر بیٹھے ہوئے تھے ہمارے ساتھ ایک میٹنگ میں بھی اور پریس کانفرنس میں بھی. دنیا میں ایسا نہیں ہوتا کہ وزیر دفاع توانائی کے بارے میں بات کر رہے ہوں. توانائی کا وزیر جو ہوتا ہے وہ بات کرتا ہوتا ہے. تو یہ تو ایک مثالیں ہمیں دے رہے ہیں کہ آپ مغرب کے بعد جلدی سو جائیں، صبح جلدی اٹھ جائیں، جب دین کی آپ کی ضرورت ہو تو پھر دین کو لے آئیں ورنہ دین کو چھوڑ دیں. میں نے ان سے کہا کہ دین پارٹ ٹائم نہیں ہے، یہ فل ٹائم ہے. یہ ایسا نہیں کہتا ہے کہ پہلے بھی لوگوں کو جو آیت پسند ہوتی تھی نا آج سے 1400 سال پہلے کہ یہ ہماری مرضی کی آیت ہے، اس کو ہم پڑھ لیتے ہیں. تو برائے مہربانی کاروباری طبقے کو آپ پریشان نہ کریں. آپ نے یہ پریکٹس آلریڈی پہلے کی ہے جب آپ کی حکومت آئی ہے 9 بجے بند کرنے کی. اس میں آپ ناکام رہے ہیں، کرپشن زوروں پر رہی ہے. اس وقت پولیس انتظامیہ سارا دن پیسے اکٹھے کرتی تھی لوگوں سے، تاجروں سے. تو میری آپ سے گزارش ہے اس کو، یہ جو آپ نے احکامات جاری کیے ہیں وزیر اعظم صاحب، ان کو واپس لیں. اور ایک خواجہ آصف صاحب نے بات کو تھوڑا سا شعور آ گیا کہ نہیں یار ایسے نہیں ہوگا. خواجہ صاحب آپ برائے مہربانی، صوبوں نے آپ کی مانی نہیں ہے، اس کو واپس لیں. اور اگر آپ توانائی بچانا چاہتے ہیں تو پہلے خود مثال بنیں. ساری چیزیں آپ کہیں جی آج ختم ہے، یہ 30%، یہ 20%، یہ 10% اس میں کم کر دیا. کس نے دیکھا وہاں جا کے کہ آپ نے 30% کم چلا رہے ہیں؟ ہمیں تو آپ جائے نا تاجر داخل کوئی نہیں ہونے دے گا یہ ریڈ زون سے آگے. اور بھائی نہ کریں اس ملک کے ساتھ، یہ مذاق نہ کریں. ہم کسی صورت بھی 8:30 بجے دکانیں بند نہیں کریں گے. اور یہ کہہ رہے ہیں جی شادی ہال 10 بجے، اور شادی ہال تو پہلے ہی 10 بجے بند ہوتے ہیں. پتہ ہے نا آپ کو، شادی ہال 10 بجے بتیاں بند کر دیتے ہیں، وہ بند ہو جاتا ہے. اور آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ شادی ہال تو جی پہلے بند ہو جاتے ہیں، لہذا ہم دکانوں کے لیے احکامات دے رہے ہیں. بالکل نہیں. آپ سیاسی عدم استحکام کا شکار ہیں. جب تک آپ سیاسی استحکام ملک میں نہیں لائیں گے، یہ اسی طرح کی پہلے ایسا ہوتا تھا جب حکومت ٹوٹ رہی ہوتی تھی یا کچھ ہوتا تھا لوگوں کے ذہن میں ہوتا تھا مارشل لا لگنے والا ہے یا حکومت، دو میں سے کوئی کچھ ہو جاتا تھا. یہ کچھ بھی نہیں ہو رہا. ہم ادر میں لٹکے ہوئے ہیں. جب ہم لٹکے ہوئے ہیں تو ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی. اسٹاک ایکسچینج ہمارا کام نہیں کر رہا ہے. ہم پریشانی کے عالم میں ہیں کہ بھائی سیاست دان جب ایک پچ پہ کھڑے ہوں گے، الیکشن ہو جائے. دیکھیں میں غیر سیاسی آدمی ہوں. ہم نے پچھلی حکومت کے خلاف بھی انتہا کے احتجاج کیے ہیں، ریڈ زون میں داخل ہوئے ہیں، سرینا چوک میں گئے. آپ نے بیڑا غرق کر دیا ملک کا. سچ بولنا چاہیے ہمیں. بھائی ہم سمجھتے تھے پیچھے کورونا کے دوران کہ پچھلی حکومت نے ہمیں تباہ کر دیا ہے، یہ پتہ نہیں کہاں لے جا رہے ہیں. آج ہمیں لگ رہا ہے نہیں یار ایسا تو نہیں تھا. یہ تو ان سے نہیں چل رہا ہے. ڈار صاحب کو ایسے بلایا گیا جیسے ٹارزن کی واپسی ہو رہی ہے. اتنا شور مچا کہ ڈار صاحب جب آئیں گے ڈالر 150 پہ آ جائے گا، پٹرول 100 پہ آ جائے گا. وہ ڈالر ہی ڈار صاحب کو بہا کے لے گیا. مطلب خدا کا خوف کریں. اس طبقے کو آپ سٹریٹ لائٹ آپ دیکھیں پورے ملک کی 500 واٹ کا 2 بلب ہوتے ہیں ایک کھمبے پہ، وہ چل رہے ہیں. ان کو یہ ہمیں نہیں کہتے ہیں وہ 10 بجے کے بعد ان کو آن کر دیں. 6 سے 10 بجے تک پیک آورز ہیں. اور اس پیک آورز میں تاجر ہو، ریسٹورنٹ والا ہو یا شادی ہال والا، سب سے مہنگی بجلی خرید رہا ہے. اور بھائی اچھا جو خریدار ہوتا ہے اس کو